बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं, वही सब मखलूकात का माबूद बरहक है। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। आप तमाम अंबिया किराम और रसूलों के सरबराह हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबा किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज जिन कुरानी कलिमात का वजीफा मैं आपके लिए लाया हूं, बहुत ही प्यारे कलिमात हैं। ये ऐसे कलिमात हैं कि जिनको अगर किसी मुश्किल में पढ़ा जाए तो फौरी तौर पर वो मुश्किल हल हो जाती है। रिस्क की तंगी के लिए ये कलिमात पढ़ें तो रिस्क की तंगी दूर हो जाती है, और अगर ये कलिमात किसी हाजत के लिए पढ़े जाएं तो अल्लाह के फजल करम से वो हाजत पूरी होती है। किसी मकसद के लिए पढ़े जाएं तो मकसद में कामयाबी होती है। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, ये कलिमात बहुत ही प्यारे और खूबसूरत हैं। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफी है जो मेरा वकील है। याद रहे कि जब बंदा ये गुमान कर लेता है कि उसके लिए उसका अल्लाह ही काफी है, तो फिर अल्लाह ताला उसको किसी का मोहताज नहीं होने देता। ये कलिमात सूरह आले इमरान की एक आयत का हिस्सा हैं। आज की वीडियो में मैं आपको इन्हीं कलिमात का एक ऐसा मुजर्रब और कीमती वजीफा बताऊंगा कि जिसको आप अपनी किसी भी हाजत के लिए करेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी वो हाजत पूरी होगी। बहुत ही लाजवाब अमल है, इसको आपने किसी सूरत मिस नहीं करना। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का ये खास वजीफा आपने कैसे करना है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। दोस्तों, याद रहे कि ये कलिमात वही हैं जो कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त पढ़े थे जब उनको आग में फेंका जा रहा था। आप अलैहिस्सलाम की ज़बान मुबारक पर उस वक्त यही कलिमात थे, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। प्यारे भाइयों, ये वाकया कुछ इस तरह से है कि जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के बुतों को तोड़ डाला तो उस पर नमरूद सख्त बरहम हुआ और उसने हुक्म दिया कि बहुत बड़ी आग जलाने का इंतजाम किया जाए। कई दिनों तक लोग ईंधन इकट्ठा करते रहे। उसके हुक्म की तामील में हर किसी ने ईंधन इकट्ठा किया और एक बड़े मैदान में ये ईंधन इकट्ठा किया गया और फिर नमरूद को हुक्म दिया कि इस ईंधन को आग लगाई जाए। कहते हैं कि जब आग जलाई गई तो उसके शोले आसमान को छूने लगे और ऐसी आग किसी ने न देखी थी। आसमान में 3 मील फासले पर भी कोई परिंदा उड़ता तो उसमें गिरकर राख हो जाता था। इस आग के करीब कोई ना जा सकता था, इतनी बड़ी ये आग थी। अब सवाल ये था कि इस आग के अंदर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कैसे फेंका जाए। तो उस वक्त हेजान नामी एक शख्स ने मिंजनीक बनाई जो उससे पहले किसी ने ना बनाई थी, और लोगों ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पकड़ा और रस्सियों में जकड़ दिया। तो उस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़बान मुबारक पर यही कलिमात थे, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। ऐ मालिक, तू ही है, तू ही मेरा माबूद है, तेरे सिवा कोई नहीं है, तू ही मेरे लिए काफी है, तू ही मेरा कारसाज है और तुझ पर ही मेरा भरोसा है। यही कलिमात थे जो आप अलैहिस्सलाम की ज़बान मुबारक पर थे। फिर लोगों ने आप अलैहिस्सलाम को रस्सियों में बांधकर मिंजनीक में रखा। बहुत सारे लोगों ने मिलकर मिंजनीक को खींचा और जोर से छोड़ा तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग के शोलों में जा गिरे। यह मनाजिर देखकर आसमानों पर फरिश्ते भी सजदा रेज हो गए कि ऐ मालिक, तेरे खलील को उसके दुश्मनों ने आग में फेंक दिया है। उलमा ने लिखा कि जब आप अलैहिस्सलाम को आग में फेंका जा रहा था तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और अर्ज किया, ऐ अल्लाह के खलील, क्या आपको कोई हाजत है, मैं आपकी मदद करूं? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाजत तो जरूर है, मगर उस जात से जो हाजात को पूरा करने वाली है। और फरमाते हैं कि बारिश और हवा के फरिश्ते भी हाजिर खिदमत हुए और कहने लगे कि आप हुक्म दें तो हम इस आग को बुझा दें।
لیکن آپ علیہ السلام کی زبان مبارک پر یہی کلمات تھے اور آپ نے ان کو منع فرما دیا اور فرما دیا کہ میرا اللہ ہی میرے لیے کافی ہے، وہی میرا مددگار ہے، وہی میری مدد کرے گا۔ پھر لوگوں نے دیکھا کہ وہی آگ جو آسمانوں کو چھو رہی تھی وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے گل گلزار بن گئی۔ اسی آگ کے اندر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے اپنی نعمتیں بھی جاری فرمائیں۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، کہتے ہیں کہ وہ رسیاں تو جل کر راکھ ہو گئیں جس سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو باندھا گیا تھا، لیکن آپ علیہ السلام کا ایک بال بھی نہ جلا۔ اللہ تعالیٰ نے آگ کو براہ راست حکم فرمایا کہ میرے خلیل کے لیے ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ٹھنڈی ہونا۔ کہتے ہیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمانے لگے کہ آپ علیہ السلام کا صبر بہت ہی عظیم ہے اور آپ علیہ السلام کا توکل بھی عظیم ہے کہ آپ نے اللہ کی ذات پر ایسا بھروسہ کیا کہ سامنے ہلاکت کا سامان دیکھ کر بھی آپ کے قدم نہ ڈگمگائے، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کے صبر اور توکل پر یہ نعمتیں آپ کو عطا فرمائیں۔ پیارے بھائیوں، یہ واقعہ سنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا بھی یہ یقین ہونا چاہیے کہ اس دنیا کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو نقصان دے سکے، نہ اس کائنات کی کوئی ایسی چیز انسان کو نقصان پہنچا سکتی ہے اور نہ ہی کسی اور کائنات کی کوئی چیز نقصان پہنچا سکتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اللہ کی ذات پر مکمل یقین اور بھروسہ کریں، اللہ پر توکل کریں، ایسا توکل جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اور جب ہم اسی توکل کے ساتھ اس وظیفے کو کریں گے تو یقین جانیے کہ آپ کی کوئی حاجت ایسی باقی نہ رہے گی جو پوری نہ ہو۔ ہر مشکل سے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راہیں نکالے گا۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے وظیفے کی جانب اور آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا وظیفہ کیسے کرنا ہے۔ یاد رہے کہ یہ وظیفہ آپ اپنے کسی بھی مقصد کے لیے کر سکتے ہیں، رزق کے لیے، روزگار کے لیے، اولاد کے لیے، اولاد کی نافرمانی کے لیے، کاروبار کے لیے، کوئی بھی مقصد ہو جو پورا نہیں ہو رہا، بس پورے یقین کے ساتھ یہ وظیفہ کیجئے۔ کوئی حاجت ہے، بڑی سے بڑی حاجت ہے، لاکھوں جتن سے پوری نہیں ہو رہی، بہت کوشش کر چکے ہیں لیکن پوری نہیں ہو رہی، تو یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ آپ کی حاجت اللہ کے حکم سے پوری ہوگی۔ وظیفے کا طریقہ غور سے ملاحظہ فرما لیجئے۔ یہ وظیفہ آپ کسی بھی وقت اور کسی بھی دن کر سکتے ہیں، کوئی خاص وقت یا کوئی خاص دن اس کے لیے مقرر نہیں ہے۔ چاہیں تو فجر کی نماز کے بعد کریں یا رات کو کسی وقت کر لیں، دن میں کرنا چاہیں تو دن میں کر لیں۔ البتہ یہ بات یاد رہے کہ وظیفہ آپ نے باوضو حالت میں کرنا ہے، اور وظیفے کو کسی ایسی جگہ پر کریں جہاں آپ کو یکسوئی حاصل ہو۔ آپ نے سب سے پہلے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ 3، 5 یا 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں اور اس کے بعد ایک تسبیح 100 دانوں والی پر یہ کلمات حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھیں، اور آخر میں دوبارہ آپ نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا ہے۔ اور اس طرح سے اس عمل کو مکمل کر لینے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور سربسجود ہو جانا ہے اور اپنے مقصد، اپنی حاجت، اپنی پریشانی یا مشکل کے لیے دعا مانگنی ہے جس کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں۔ یاد رہے کہ اس وظیفے کو آپ نے 21 دن تک جاری رکھنا ہے۔ جتنا یقین اور اللہ کی ذات پر توکل کے ساتھ یہ وظیفہ کریں گے اتنی جلدی نتائج آپ کے سامنے آئیں گے۔ خود بھی پورے یقین کے ساتھ یہ مبارک عمل کریں اور اپنے پیاروں اور چاہنے والوں کے ساتھ بھی یہ عمل شیئر کریں۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔